अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत खिताब से मुखातिब है पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासत है। इसके अंदर एक सवाल जो बार बार डिस्कस होता है, जिसे स्पेकुलेट किया जाता है, जिसके हवाले से खबरें लगवाई जाती हैं, जिसके ऊपर डिबेट होती है, डिस्कशंस होती हैं और जराए से बहुत सारी खबरें पाकिस्तान में फैलाई जाती हैं। वो सवाल ये है कि जब इमरान खान साहब का दौर था, खान साहब बतौर वज़ीर आज़म, जनरल बाजवा साहब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और DGISI थे जनरल आसिम मुनीर साहब जो मौजूदा पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं। उस वक्त इमरान खान साहब ने वन फाइन मॉर्निंग एक दिन पता चलता है कि इमरान खान साहब ने DGISI आसिम मुनीर साहब का अचानक से तबादला कर दिया। तो वो तबादला इमरान खान साहब ने क्यों किया था, अचानक क्यों किया था, ये आज भी पाकिस्तान के अंदर डिस्कस होता है, इसके ऊपर बातचीत होती है, बहुत सारी स्पेकुलेशंस होती हैं, लेकिन इस पर आज तक जनरल आसिम मुनीर साहब की कोई स्टेटमेंट सामने नहीं आई। इमरान खान साहब भी इसके ऊपर खुलकर नहीं बोले, लेकिन अक्सर वो कह देते हैं कि इसमें कोई ऐसी चीज नहीं थी कि मैं जनरल साहब के कोई खिलाफ था या कोई ऐसी बात थी। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया में या बैनुल अक़वामी मीडिया में जो खबरें छपवाई जाती हैं, वो खबरें ये होती हैं मोस्टली कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने कुछ करप्शन की चीजें खान साहब के सामने रखी जो खान साहब को पसंद नहीं आई और इस वजह से उन्होंने ट्रांसफर किया था। गुज़श्ता दिन मैंने इंटरव्यू किया शहजाद अकबर साहब का, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर, खान साहब के बहुत ज्यादा करीब, खान साहब के करीबी तरीन साथी। उनसे जब मैंने इस बात पूछा कि उस वक्त आखिर क्या वजह बनी थी कि उस वक्त के DGISI जनरल आसिम मुनीर साहब का उन्होंने खान साहब ने अचानक से तबादला कर दिया था। जाहिर है ये एक बड़ी पोस्ट होती है और एक आला शख्सियत का अचानक से तबादला कर देना समझ से बाहर है। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को तो पता ही नहीं था कि क्या DGISI का तबादला वो कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये जो ट्रांसफर हुआ था ये भी उन्होंने जनरल बाजवा साहब के कहने पर ट्रांसफर किया था। यानी आप अंदाजा लगाइए कि वो कहते हैं कि जनरल बाजवा साहब के कहने पर भी ये जो ट्रांसफर था ये इमरान खान साहब ने किया था। उसके बाद वो कहते हैं कि हमने इमरान खान साहब को टेलीफोन करके कहा कि खान साहब मुल्क के अंदर हालात खराब हो रहे हैं, बहुत ज्यादा सीरियस हो रहे हैं, बहुत ज्यादा मामला संजीदा हो रहे हैं, लिहाजा आप मुल्क छोड़कर बाहर चले जाएं। तो इमरान खान साहब ने हमें आगे से डांटा और डांट कर कहा कि तुम सब चले जाओ, यानी सब मुल्क छोड़ जाओ, मैं किसी भी तौर पर आखिरी सांस तक मुल्क नहीं छोड़ूंगा, मैं फेस करूंगा और मैं एंड तक फेस करूंगा। लिहाजा वो कह रहे हैं कि इमरान खान अपनी गिरफ्तारी से साल डेढ़ साल पहले तक यानी मेंटली मुकम्मल तौर पर तैयार थे कि उन्होंने जेल के अंदर रहना है और उन्होंने जेल के अंदर टाइम गुजारना है। एक और बड़ी हैरानकुन बात उन्होंने बताई, उन्होंने कहा जब हफीज शेख उस वक्त खान साहब उन्हें सेनेटर बनाना चाह रहे थे ताकि बतौर फाइनेंस मिनिस्टर वो कंटिन्यू कर सके, तो वो कहते हैं कि हफीज शेख ने जब सेनेटर बनना था और सेनेट के अंदर इंतखाबात होने थे तो उस वक्त हमें जो खान साहब के नीचे एक इंटेलिजेंस थी, उन्होंने इमरान खान साहब को एक रिपोर्ट पेश की और उस रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान साहब को बताया गया कि हफीज शेख साहब हार जाएंगे और ये वो लोग हैं जो हफीज शेख के साथ होते हुए उसके खिलाफ वोट डालेंगे। खान साहब ने उस वक्त जनरल बाजवा साहब को बुलाया और इनसे कहा कि जनाब ये आप चेक करें कि ये क्या मामला थे। तो जनरल बाजवा साहब ने खान साहब को यकीन दिलाया कि खान साहब आप बेफिक्र हो जाएं, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। और अगले दिन हफीज शेख साहब हार गए थे और जनरल बाजवा साहब ने कहा जी मुझे नहीं पता, ये हमें समझ नहीं आया कि ये मामला किस तरह से उल्टे हैं और ये मामला किस तरह से खराब हुए हैं। तो उनका ये बुनियादी तौर पर कहना था कि जनरल बाजवा साहब के ऊपर इमरान खान का एक अंधा यकीन था। तो ये बात समझ में नहीं आती कि एक वज़ीर-ए-आज़म चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द स्टेट किस तरह से इतना ज्यादा अंधा यकीन या फिर बहुत सारी चीजों के ऊपर एग्री करते गए। ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये गैर मामूली है। लेकिन अब एक और चीज है जो पाकिस्तान में इस वक्त बहुत ज्यादा देखी जा रही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कोई भी शख्सियत हो, ना सिर्फ वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जगह जगह पर जाकर करते हैं और वो स्टेट टेलीविजन के ऊपर पाकिस्तान के तमाम तर न्यूज चैनल्स के ऊपर ब्रॉडकास्ट होती हैं, बल्कि उससे भी बड़ा एक चीज ये है कि बिलावल भुट्टो पूरे पाकिस्तान में जलसे किए जा रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में जगह जगह पर पब्लिक रैलीज किए जा रहे हैं, जहां पर जाते हैं वहां पर तकरीर खड़का देते हैं, जहां पर जाते हैं अवाम को इकट्ठी करके बातचीत शुरू कर देते हैं, जहां पर जाते हैं रोला डाल देते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ, वो एक तो उनके सारे जो कायदीन हैं, तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, शख्सियात हैं, जो पॉलिटिकल एक फेस है तहरीक इंसाफ का, वो सारे या तो अंडरग्राउंड है या तो जेलों के अंदर मौजूद हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के अगर सपोर्टर्स भी, अगर उनके वोटर्स भी, आम शख्सियतें भी, आम नौजवान भी तहरीक इंसाफ की रैली निकालते हैं तो या तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, या फिर उन पर लाठी चार्ज होता है, या फिर उन पर आंसू गैस की शेलिंग होती है। और ये चीजें अनप्रेसिडेंटेड है जो हम निगरान हुकूमत में भी पाकिस्तान में होते हुए देख रहे हैं। तो ये बड़ा गैर मामूली है कि एक पॉलिटिकल पार्टी, उसका वोटर सपोर्टर भी अगर सड़कों के ऊपर आता है तो उसके ऊपर भी लाठी चार्ज होती है, उसके ऊपर भी आंसू गैस की शेलिंग की जाती है। जबकि दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जिधर दिल करता है महफिल लगा देते हैं, जिधर दिल करता है एक बेमानी सी तकरीर शुरू कर देते हैं, और जिधर दिल करता है आजकल वो इनकलाबी बनने की कोशिश कर रहे हैं और अपने बाप ऐसा तासुर दे रहे कि जैसे आसिफ अली जरदारी का जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज थी, जो पॉलिटिकल पाथवे उन्होंने बिलावल को सिखाया था, उस पाथवे से हटकर बिलावल भुट्टो जरदारी नए नजरियात और एक नई सोच और नई फिक्र पाकिस्तान में उजागर करने जा रहे हैं और एक बहुत बड़े इनकलाबी लीडर के तौर पर पाकिस्तान में सामने आने लगे। तो ये भी बहुत ज्यादा गैर मामूली है कि एक तरफ एक पार्टी को बिल्कुल नीचे लगाया जा रहा है, जबकि दूसरी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, खाने, लंच, अशइये, मौजें, यानी जलसे, जुलूस सब कुछ निकाल रहे हैं। हबीब अकरम साहब ने इन सारे माहौल पर एक ट्वीट किया है और वो लिखते हैं कि इमरान खान का खौफ सियासी हद तक
نہیں، عمران خان کا خوف یعنی سب جماعتوں کو اتنا زیادہ لاحق ہو گیا ہے کہ وہ آمریت گوارا کر سکتے ہیں لیکن الیکشنز نہیں. یعنی کہ تمام تر پولیٹیکل پارٹیز اتنی زیادہ خوف میں ڈری ہوئی ہیں کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ مارشل لا لگا دیں، یعنی تمام تر پاکستان کا کانسٹیٹیوشن معطل کر دیں، ہمیں منظور ہے لیکن ہمیں عمران خان کسی بھی طور پر گوارا نہیں ہے. پورا نظام اس وقت اٹک جیل میں قید عمران خان کے گرد گھوم رہا ہے اور عمران خان کو روکنے میں لگا ہوا ہے. تو یہ اگین ان امیجنیبل ہے کہ پاکستان کے اندر کس حد تک یہ چیزیں ہو رہی ہیں کہ ایک پورا نظام، پورا جو سسٹم ہے وہ صرف اور صرف اٹک جیل عمران خان، اٹک جیل عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس، عمران خان کے حوالے سے گفتگو اور وہ ان ساری چیزوں کے گرد گھوم رہا ہے. ایک اور خبر ہے اور یہ ڈالر کے حوالے سے خبر ہے. ایک تو آرمی چیف کی جب سے ملاقات ہوئی ہے بزنس کمیونٹی کے ساتھ اور جو کریک ڈاؤن انہوں نے شروع کروایا ہے، جو ڈنڈا آپریشن ہے جہاں پر جو بہت بڑے بڑے مافیاز ہیں، جو لٹیرے ڈاکو ہیں جنہوں نے میرے اور آپ کا نوالا چھینا ہوا ہے، انہیں جب سے انہوں نے گردن سے دبوچا ہے اس کے بعد ایک تو ڈالر تباہی نکل گئی ہے، بھرکس نکل گیا ہے. انٹر بینک ہو، اوپن مارکیٹ ہو، ڈالر لگاتار روزانہ کی بنیاد پر نیچے آتا جا رہا ہے اور ڈالر کی تباہی پھر گئی ہے. لیکن دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب ابھی بھی وہ احمقانہ قسم کی گفتگو، وہ ایک شاطرانہ قسم کی گفتگو اور ایک ایسی گفتگو جس نے اس پاکستانی معیشت کا تختہ الٹ دیا، جس نے برباد کر کے رکھ دیا، وہ ابھی تک کیے ہوئے ہیں. یعنی وہ ایک ٹیلی ویژن شو میں آ کر یہ کہتے ہیں کہ میں جب جہاز پر بیٹھا تھا تو اسی وقت ڈالر نیچے آ گیا تھا، میں جہاز پر بیٹھا تھا تو ڈالر نیچے آ گیا تھا. پتہ نہیں، کوئی سمجھ نہیں آتی کون سے جہاز پر یہ بیٹھے تھے اور کون سے جہاز پر یہ بیٹھتے رہے کہ جسے ڈالر نیچے آتا ہے. یعنی جہاز پر بیٹھنے اور ڈالر کا کیا تعلق ہے؟ اور یہ بھی اس وقت کہتے تھے کہ ڈالر ڈر گیا ہے، ڈار سے ڈالر ڈر گیا ہے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا، یہ فراڈ تھا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں جب امریکہ گیا IMF سے بات چیت کرنے کے لیے تو پیچھے جو اسپیکولیٹرز تھے انہوں نے اسپیکولیٹ کر کے ڈالرز کی قیمت کو اوپر لے کر گئے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو عالمی ادارے ہیں وہ مجھ سے ڈرتے ہیں کہ کہیں ڈار آ گیا تو ڈالر 200 پر نہ آ جائے. یعنی احمقانہ قسم کی گفتگو ہے، ایک سٹوپڈ گفتگو ہے کہ اگر پاکستان کے اندر آج کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، آج پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی، سول ادارے سول کپڑوں میں حرکت میں ہیں، جگہ جگہ پر کھڑے ہیں، کرنسی ایکسچینج شاپس کے اندر موجود ہیں، باہر کھڑے ہیں، جگہ جگہ پر موجود ہیں، بینکوں کے لاکرز تک چیک کرنے کی ایک حکمت عملی بنائی جا رہی ہے، ایک سوچ موجود ہے، ایک میسو کریک ڈاؤن نظر آ رہا ہے. تو آپ کے پاس تو مینڈیٹ تھا، آپ تمام تر پولیٹیکل پارٹیز تو ایک جگہ پر بیٹھی ہوئی تھی، لہٰذا جو مال تھا کس نے بنایا؟ ڈالر آج اگر نیچے آ رہا ہے تو ڈالر جو اوپر گیا تقریباً 306-7 روپے تک انٹر بینک میں ہٹ کیا اور 350 تک اوپن مارکیٹ میں چلا گیا تھا. تو یہ کون تھا جو مال بنا رہا تھا؟ کون تھا جس نے آرٹیفیشلی ڈالر کی پرائس کو یہاں پر لے کر گیا، جس کی وجہ سے مہنگائی ہوئی اور مہنگائی نے پاکستانی عوام کا پرکس جنازہ نکال کر رکھ دیا اور یہ سارے دیکھتے رہے، یہ سارے تماش بین رہے، یہ سارے تالیاں بجاتے رہے اور کسی نے اس کے اوپر کام نہیں کیا. مسرت جمشید چیمہ اگین تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، ایک بڑی پولیٹیکل پرسنالٹی ہیں، ان کے شوہر بھی اور یہ بھی اس وقت زیر عتاب ہیں، بڑی مشکل میں یہ ٹائم گزار رہے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ پولیس نے جب ہمارے گھر پر غیر قانونی طور پر ریڈ کیا تو ہماری ویگو ڈالا، یعنی کالا ویگو ڈالا، اور ہماری جو ایک لینڈ کروزر ہے وہ بھی پولیس چوری کر کے لے کے گئی ہے اور آج کل ہماری گاڑیاں مال غنیمت کے طور پر استعمال ہوتی ہیں. یعنی ایک پبلک پراپرٹی، ایک عام پراپرٹی، ایک شہری کی پراپرٹی، ایک پولیٹیشین کی پراپرٹی، اسے انہوں نے زبردستی اٹھایا، زبردستی لیا، مار دھاڑ کر کے، تھپڑ مار کے، تپے مار کے چابیاں لی ان کے ڈرائیور سے اور اس کے بعد اسے مال غنیمت کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. یعنی کارہائے سرکار میں اسے استعمال کیا جاتا ہے. لطیف کھوسہ کے اوپر بغاوت کا مقدمہ درج ہو گیا ہے. لطیف کھوسہ لیگل مائنڈ، بغاوت کا مقدمہ. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.